बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, नासा ने अपना एक खलाई मिशन जो है वो भेजा है, खला की तरफ भेजा है। इसको पूरी दुनिया की न्यूज़ एजेंसीज़ ने कवर किया है। नासा ने खलाई मिशन क्यों भेजा है? 1999 में एक मूवी बनाई गई थी आर्मागेडन, जिसमें एक खलाई मिशन भेजा जाता है, जो कि एक पत्थर जो होता है वो ज़मीन की तरफ बहुत स्पीड से आ रहा होता है, और उस पत्थर का जो हजम है उस मूवी में दिखाया गया है कि वो इतना बड़ा है कि अगर वो ज़मीन से टकराएगा, उसी अपनी ओरिजिनल हालत में अगर वो ज़मीन से टकराएगा, तो ज़मीन में इतनी बड़ी तबाही मचाएगा कि पूरी दुनिया ख़त्म हो सकती है। तो उसके लिए फिर उस मूवी में दिखाते हैं कि वो एक खलाई मिशन भेजते हैं, जो जाके वहाँ एक जोहरी धमाका करते हैं, एक एटम बम से उसके ऊपर अटैक किया जाता है, और उसको ज़मीन पर गिरने से पहले जो है रेज़ा-रेज़ा किया जाता है। तो नासा भी कुछ इसी तरह की जो है वो तकनीक के लिए और इसके एक तजर्बे के लिए जो है वो खला में जा रहा है, और पहली दफ़ा जो वो अपना तजर्बा करने जा रहे हैं। तो इस तजर्बे की आपको इसकी पूरी खबर की ब्रीफिंग देंगे आपको, और इसको पूरी दुनिया की न्यूज़ एजेंसी ने इस खबर को कवर किया है, और देखते हैं नासा कितने हद तक जो है अपने इस तजर्बे में कामयाब होता है। इस खबर की सारी तफसीलात बताएँगे आपको। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें, और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें, और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही बरकरार रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो स्पुतनिक न्यूज़ है उसकी, और फिर आपको तफसीली खबर आपको बताएँगे कि नासा करने क्या जा रहा है, और दुनिया को अब आने वाला जो वक़्त है उसमें किस तरह के खतरे जो हैं लाहक हैं, और दुनिया में ये जो पत्थर हैं ये कहाँ से आ रहे हैं, खला में सॉरी, ये जो पत्थर घूम रहे हैं ये आ कहाँ से रहे हैं, और क्या ये ज़मीन के ऊपर गिर सकते हैं, और इनका क्या कहाँ से आते हैं ये पत्थर, और अगर ये ज़मीन के ऊपर गिरें तो कितनी बड़ी तबाही मचा सकते हैं, और क्या इससे पहले कभी कोई ऐसा पत्थर जो है जो खला में घूम रहे हैं ज़मीन पर गिरा है, या फिर सिर्फ़ नासा एक वेली बैठी है और ये सिर्फ़ इस तरह की जो है वो तजर्बे करती रहती है, यही उनका मकसद है। तो ये आज इसकी पूरी आपको ब्रीफिंग देंगे। इस टाइम ये कह रहे हैं कि जो नासा फायर्स ऑफ फर्स्ट एवर प्लानेटरी डिफेंस टेस्ट विद एस्टेरॉयड बाउंड डार्ट स्पेसक्राफ्ट जो है, नासा ने एक अपना डार्ट स्पेस क्राफ्ट है जो उसको भेज रहे हैं। ये फर्स्ट उनका एक कह लें कि प्लानेटरी डिफेंस टेस्ट है, जो कि एस्टेरॉयड बाउंड एक टेस्ट है जिसको वो करने जा रहे हैं। तो ये उनका एक पहला तजर्बा है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया कि वो करने जा रहे हैं। तो इसमें देखते हैं ये तजर्बा इनका कामयाब रहता है, और क्या ये इनका ये तजर्बा कोई नया तो अज़ाब नहीं खड़ा कर देगा पूरी दुनिया के लिए। अब मैं इस खबर की तफसील की तरफ चलता हूँ, और फिर आपको बताऊँगा कि इनका तजर्बा कैसा रहेगा, जो मैंने कुछ सर्च किया और अपनी अकल के मुताबिक अपना थोड़ा-सा तज़िया देंगे। तो इसमें ये कह रहे हैं कि जी, अगर इस खबर की आपको पहले तफसील बता दूँ, अगर कोई सियारचा कभी ज़मीन पर टकरा जाए तो इंसानियत के खात्मे का खतरा पैदा हो सकता है, और यही वजह है कि अमरीकी खलाई अदारे नासा ने इससे बचने का मंसूबा तैयार कर लिया है। दरहकीकत नासा का ये मंसूबा काफ़ी हद तक 1999 की एक हॉलीवुड फ़िल्म आर्मागेडन से मिलता-जुलता महसूस होता है, मगर नासा ने सियारचे या फ्लाई चट्टानों को किसी जौहरी बम से रोकने की बजाय बराह रास्त किसी स्पेस क्राफ्ट से टकराने की मंसूबाबंदी की है। इस मकसद के लिए नासा का डबल एस्टेरॉयड रीडायरेक्ट डॉट मिशन अमेरिकी वक्त के मुताबिक मंगल और बुध की दरमियानी शब 1:20 पर पहला आजमाइशी मिशन पर रवाना हो रहा है। ये मिशन कैलिफोर्निया की वेंडबर्ग स्पेस फोर्स बेस से रवाना होगा, और ये 6.6 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से सफ़र करेगा। छोटे सियारचे डेमरोफोर्स तक पहुंचेगा। ये एक छोटा सा एक सियारचा, एक छोटा एक पत्थर है जिसके साथ ये पहला तजर्बा करने जा रहे हैं नासा वाले। डेमरोफोर्स तक, यानी कि इसको नाम इन्होंने दिया डेमरोफोर्स तक पहुंचेगा, जो कि जो एक और बड़े सियारे डेडमोफोस के गिर्द चक्कर लगा रहा है। ये भी इनका अपना नाम दिया हुआ है, जो कि एक बड़े डेमरोफोर्स के गिर्द चक्कर लगा रहा है। 22 सितंबर 2022 में किसी भी वक्त ये मिशन दानिस्ता तौर पर सियारचे से इस वक्त टकराएगा जब वो ज़मीन से 1 करोड़ 10 लाख किलोमीटर दूर होगा, जिसके बाद दोनों सियारचों की सियारचों के मदार में मामूली तब्दीली आएगी। ये नासा कह रहा है कि जी ऐसा हो सकता है कि उनके मदार में मामूली तब्दीली आएगी इनका जब स्पेस एयरक्राफ्ट जो उससे टकराएगा। नासा की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि डेडमोफोस सिस्टम डॉट के लिए बेहतरीन हदफ है, क्योंकि इससे ज़मीन को कोई खतरा लाहक नहीं है। ये भी नासा की अपनी एक वो है राय है कि जिससे ज़मीन को कोई खतरा लाहक नहीं है। लेकिन त्यारा टकराने के बाद स्पेस एयरक्राफ्ट जब उससे टकराएगा तो उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो तो बाद में पता चलेंगे ना, क्योंकि अभी पहला तजर्बा करने जा रहे हैं। वैसे हजम में 140 मीटर बड़े किसी सियारे का ज़मीन से अगले 100 बरस में टकराने का कोई बड़ा खतरा नहीं है, मगर किसी गैर मुतवक्का खतरे से निपटने के लिए इस दफ़ाई निज़ाम पर काम किया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि ज़मीन पर अक्सर सियारचे टकराते रहते हैं, जो कि हजम में बहुत छोटे होते हैं
اور ان سے کوئی نقصان نہیں ہوتا اور وہ غیر آباد علاقے سے ٹکراتے ہیں۔ ناسا کے پلانٹری ڈیفنس آفیسر لنڈلے جانسن نے بتایا کہ ڈاٹ سے پہلی بار اس تکنیک کا مظاہرہ کیا جائے گا جس میں ایک اسپیس ایئر کرافٹ دانستہ طور پر ایک تیزی سے حرکت کرتے ہوئے سیارچے سے ٹکرا کر خلا میں اس کی حرکت کو بدلا جائے گا۔ یہ ایک پہلا تجربہ ہے جس کے ذریعے اسپیس ایئر کرافٹ بھیج رہے ہیں، اور یہ ان کے لنڈے جانسن ہے جو کہ ناسا کے آپ کہہ لیں کہ آفیسر ہے، ڈیفنس آفیسر ہیں، تو یہ کہہ رہے ہیں اس پلانٹری مشن کے ڈیفنس آفیسر ہیں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اسپیس ایئر کرافٹ کا ہمارا پہلا تجربہ ہے جو کہ اس ڈیمرو فورس سے ٹکرائے گا، کہ جو ایک چھوٹا سا پتھر ہے اور اس کی حرکت میں بدلنے میں اس کی حرکت میں تھوڑا سا معمولی سے چینج آئے گا، تو یہ ہمارا پہلا مشن ہے۔ اس سے پہلے جو ہے زمین پر جو ہے پہلے کچھ ایسے پتھر گرتے رہے ہیں، اور یہ پتھر آتے کہاں سے اب آپ کو یہ بتاتے ہیں۔ یہ پتھر دراصل آتے ہیں جو کہ سورج پر آج سے 100 200 ہزار سال پہلے بلاسٹ ہوتے رہے ہیں اور ابھی تک ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے مطابق معمول کے مطابق جو ہے یہ سورج ایک آگ ابلتا ہوا، ایک آپ اس کو کہہ لیں کہ وہ ہے ایک لاوا پھٹتا ہے سورج کے اوپر، تو اس کی وجہ سے یہ جو بلاسٹ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے یہ جو پتھر ہیں خلا میں آتے ہیں اور پھر گھومتے رہتے ہیں۔ اور ان پتھروں میں اگر جو ابھی تک ریسرچز کی گئی ہیں اور جو ریسرچ پیپرز ابھی تک آئے ہیں ناسا کی طرف سے اور دنیا کی دوسری جو بڑی ایسی اسپیس آپ کہہ لیں کہ ایئر کرافٹ ایجنسیز ہیں، انہوں نے جو ابھی تک ریسرچ کی ان کے مطابق اس میں کئی اتنے بڑے پتھر ہیں جو کہ زمین کے حجم سے 200 گنا بڑے ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی بھی پتھر زمین کی طرف آتا ہے یا زمین سے ٹکراتا ہے تو دنیا زندگی جو ہے اس زمین میں سے ختم ہو جائے گی، انسانیت کا نام و نشان مٹ سکتا ہے۔ اتنے بڑے یہ اسپیس ایئر کرافٹ ہیں، یعنی کہ یہ پتھر ہیں جو کہ سیارچے جن کو یہ ناسا کہہ رہا ہے جو کہ زمین کے ارد گرد اور خلا میں گھوم رہے ہیں۔ اور یہ جو آرماگیڈن مووی بنائی گئی تھی وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ تھی اور اسی اس کو نظریے کو رکھ کے 1999 میں بنائی گئی تھی، جس کو بہت تقویت ملی تھی اور بہت اس مووی نے بزنس کیا تھا، جس میں دکھاتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا پتھر ہے جو زمین سے ٹکرانے والا ہے، تو پھر ایک خلائی مشن جو ہے وہ جاتا ہے، اس میں ڈرلنگ کرتا ہے اور اس کے بعد ایک جوہری دھماکہ اس میں کیا جاتا ہے، تو اس کو زمین پر گرنے سے پہلے جو ہے تباہ کر دیا جاتا ہے، ریزہ ریزہ کر دیا جاتا ہے۔ تو انہوں نے اس کو تو خیر نہیں اپنایا کہ وہ تو ایک مووی تھی، لیکن یہ اب ایک اسپیس ایئر کرافٹ بھیج رہے ہیں ناسا جو تجربہ کرنے جا رہا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگلے 100 سال تک ایسا کوئی بھی خدشہ نہیں ہے، لیکن جتنے بڑے پتھر خلا میں گھوم رہے ہیں اور اس سے انسانیت کو خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آلریڈی جو ہے چھوٹے چھوٹے ایسے پتھر جو ہے وہ زمین پر آگے گرتے رہتے ہیں اور ان سے ابھی تک کوئی بڑا نہیں نقصان ہوا، لیکن کوئی ایسا بڑا پتھر اگر زمین پر اگلے 50 یا 100 سال میں آتا ہے تو اس کے لیے ہمیں پہلے سے تیار رہنا پڑے گا۔ تو اس لیے یہ ایک اسپیس ایئر کرافٹ ہے جس کو یہ بھیج کر اس میں ماریں گے اور اسے ٹکرائیں گے، جو کہ 2022 تک اس میں پہنچ جائے گا، سپتمبر 2022 تک کہا جا رہا ہے کہ جو اس سے ٹکرا جائے گا، جو کہ 6.6 کلومیٹر کی رفتار فی سیکنڈ کی رفتار سے جو ہے اس کی طرف جو ہے اس کا سفر جاری ہے۔ آج بدھ کے روز جو ہے انہوں نے 1:30 بجے اس کو لانچ کرنا تھا اور اس مشن کو امید ہے کہ اس ٹائم تک لانچ کر دیا جا چکا ہوگا، تو وہ 2022 سپتمبر میں جو ہے ٹکرائے گا۔ اس کے بعد ہی جو ہے پتہ چلے گی، جو رپورٹس آئیں گی کہ جو اس کی کتنی پرسنٹ اس کی جو ہے سمت بدلی ہے زمین سے اور اس کو کتنا زور کا جھٹکا ملا ہے، اور اس کے آفٹر ایفیکٹس جو ہیں وہ تو پہلے تجربے کے بعد ہی پتہ چلیں گے۔ تو آنے والے جو دن ہیں اور جو یہ تجربہ ہے یہ بہت ساری نئی تبدیلیاں بھی لا سکتا ہے، کیونکہ ناسا کا بھی یہ پہلا تجربہ ہے اور خلا میں جو ہے انسان کی جو ہے وہ سوچ تو بہت آگے تک جا چکی ہے، لیکن انسان جب اللہ کی جو ہے بنائی ہوئی چیزیں اور اللہ کے نظام سے چھیڑ چھاڑ کرنا چاہتا ہے اور اس میں کوئی تبدیلی لانا چاہتا ہے تو اس کے آفٹر ایفیکٹس جو ہیں بہت عجیب سے بھی آ سکتے ہیں۔ تو برحال ناسا کا یہ تجربہ کرنے جا رہے ہیں، دیکھیں گے اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا آتے ہیں۔ امید ہی کی جا سکتی ہے کہ اللہ بہتری کرے زمین پر بھی، اور یہ جو گورے سائنسدان ہیں ان کی بھی یہ جو پنگے ہیں ان کو بھی کوئی بھی ایسا پنگا نہ ہو کہ انسانیت کے لیے خطرہ بنے یہ لوگ، ان کے تجربات جو ہیں۔ تو برحال یہ کرنے جا رہے ہیں، اس کی جیسے کچھ اپڈیٹس آئیں گی تو آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔